उस आयत में अल्लाह ताला फरमाता है यौमा नदऊ कुल्ला उनासिम बे इमामिहिम। बनी इसराइल की आयत नंबर 71 अल्लाह ताला फरमाता है यौमा नदऊ कुल्ला उनासिम बे इमामिहिम, यानी हर जमात को उसके इमाम के साथ बुलाए जाएंगे। पहले कहता है याद करो उस दिन को, यानी क़यामत के दिन को याद करो कि उस दिन तमाम लोगों को अपने इमाम के साथ बुलाए जाएंगे। तो अपने इमाम के साथ बुलाए जाने का मतलब ये हुआ कि जिनके जो रहबर हुए, जिनके जो मुर्शिद हुए, वही उनके इमाम हुए, और उस इमाम के साथ ही उनको बुलाया जाएगा, बल्कि उनके नाम से ही पुकारा जाएगा कि है फलाने मीम हिंदी अफजल हुसैन के चाहने वालों, उनके मुरीदों, उनके खिदमत में रहने वालों, ईमान पर कायम रहने वालों, मुसलमानियत पर कायम रहने वालों, आज फैसला हो जाएगा। सच्चा एक तरफ हो जाओ, झूठे एक तरफ हो जाओ। सुभान अल्लाह। तो आपने इमाम को, कुरान हकीम एक दलील पेश कर रहा है कि अपने इमाम के साथ बुलाए जाएंगे। जो आदमी जिसके रहबरी में रहा, चाहे वो विश्व हिंदू परिषद का ही नेता क्यों न हो, वो उसी के साथ बुलाया जाएगा। बजरंग दल का नेता क्यों न हो, उसी के साथ बुलाया जाएगा। शिव जी को मानने वाला क्यों न हो, उसी के साथ बुलाया जाएगा। लेकिन गौस पाक के मानने वाले जो हैं, और उनके अलावे जो उनके खलीफा हैं, जो उनके इमाम हैं, क्योंकि अल्लाह के रसूल जो हैं वो इमामों के इमाम हैं, नबियों के नबी हैं, तमाम कायनात के नबी हैं, तमाम रसूलों के रसूल हैं, यहाँ तक कि अल्लाह के रसूल हैं। कहिए। इसलिए खाली अल्लाह के रसूल हैं। कलमे तैयब को अच्छी तरह से लोग नहीं समझ पाते हैं और उसके बाद बहुत ऊंची उड़ान उड़ते हैं। जरा इस पर भी थोड़ा सा गौर कर लीजिए, छोटी छोटी बातों पर भी गौर करें, इसलिए कि हम लोगों के पास अभी वक्त है और सब जगह हुए भी हैं। तो यानी कि एक आदमी ऐसा आया जो बहुत ज़बरदस्त ये लेके आया कि आपका जो है शिकायत है। हमारे यहाँ तो एक ही शिकायत करता है कि भाई नमाज, आपका भाई पहले कलमा समझने की ज़रूरत है। कलमा तैयब को 1,25,000 बार पढ़ने की ज़रूरत है, इसलिए कि अल्लाह के रसूल का ये कौल है कि एक बार जवान से कह देने से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो कलमे तैयब को उतना, यानी कि पूरे के पूरे इस्लाम में वो दाखिल नहीं हो पाता है। एक बार दो बार तो कोई भी कर सकता है, वो हिंदू भी पढ़ सकता है, तो क्या वो दाखिल हो गया? इसलिए है खास करके TTS में जो टनाटन सुन्नी है, उनको खास करके हिदायत है बरेलवी की तरफ से कि आप 1,25,000 बार कलमा पढ़िए, तब आपका जुबान जो है इकरार करेगा और दिल तस्दीक कर लेगा। इसलिए कि एक बार पढ़ने से नहीं होता। अब कुछ लोग तो कहते हैं कि चलिए हम तो मुसलमान के यहाँ पैदा ही हुए हैं, मुसलमान के यहाँ पैदा हुए हैं, तो पुरानी आयत जो गवाही दे रही है कि या बनिया इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फला तमुत्तुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। सूरह बकरा की आयत है, आयत नंबर है 132। वस्ता बिहा इब्राहिम बनीहि व याकूब या बनिया इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फला तमुत्तुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। यानी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने साहबजादे को, अपने पोते को बुला करके वसीयत किया, जबकि वो पैगंबर थे। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह एक बहुत बड़े बुजुर्ग, बहुत बड़े नबी हैं, बहुत बड़े रसूल हैं, और उन्होंने अपने बच्चों को बुलाकर हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, इसलिए कि इनका याकूब अलैहिस्सलाम का भी नाम इसमें आया। वस्ता बिहा इब्राहिम बनीहि व याकूब या बनिया इन्नल्लाह अस्तफ़ा लकुमुद्दीन फला तमुत्तुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। यानी आए बेटो, यही वसीयत कर गया, क्या है बेटो, मत मरना
لیکن مسلمان ہو کر مرنا. تو کیا مسلمان ہو کے مرنا؟ جبکہ وہ پیغمبر ہیں، وصیت یہ نہیں کر رہے ہیں کہ یہ ترکہ چھوڑ رہے ہیں، یہ زمین کو بانٹ لینا، یہ مکان کو بانٹ لینا، یہ زیورات کو بانٹ لینا، کوئی وصیت نہیں. انہوں نے کہا کہ اے بیٹو، اے ہمارے پوتے یعقوب، مسلمانیت پر قائم رہنا، مسلمان ہو کے مرنا. یہ گواہی دے رہی ہے قرآن حکیم نے، یہ گواہی، یہ وصیت اللہ نے یاد رکھا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے، ان کے زبان مبارک سے قرآن حکیم میں یہ بات آئی. اور یہ اس لیے آئی کہ قیامت تک یہ وصیت جاری رہے، قیامت تک یہ وصیت جاری رہے گا. مقصد یہ ہے کہ عام آدمی مسلمان ہو کر کے نہیں مرتے، مسلمانیت پر قائم نہیں رہتے آخری وقت تک. تو مسلمانیت پر قائم رہنے کا طریقہ کیا ہے؟ یہی انہوں نے بتایا کہ آخری وقت جو ہے مسلمان ہو کر کے مرنا. کہ یہ وصیت خالی اپنے بیٹے یا پوتے کے لیے نہیں تھا، یہ تمام جتنے بھی دین محمدی کے ماننے والے، دین ابراہیم کے ماننے والے، دین ابراہیم ہی دین محمدی ہے، دین ابراہیم ہی دین محمدی ہے، دین محمدی ہی دین اسلام ہے، اور دین اسلام ہی سب سے پہلے دین ہے، اور سب سے اول بھی ہے، سب سے آخر بھی ہے. قرآن حکیم میں آیا ہے کہ سوائے دین اسلام کے کوئی بھی دین قبول نہیں کیا جائے گا. اس لیے کہ دین اسلام ہی اول ہے، دین اسلام ہی آخر. اور اسلام کے معنی ہے سلامتی، دین کی سلامتی. یہاں پر دنیا کی سلامتی کو چھوڑیے، دین کی سلامتی. اور دین کی سلامتی کے لیے بہت ضروری ہے کہ مسلمانیت پر قائم رہا جائے. تو مسلمانیت پر قائم رہنے کے لیے سب سے پہلا جو سیڑھی ہے، جو سب سے پہلا جینا ہے، وہ ہے کلمہ طیب. اب اس پر آئیے، اس کا ذرا خلاصہ کر دیتے ہیں کہ عام آدمی تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ صرف ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے سے، کلمہ طیب ایک بار پڑھ لینے سے، مسلمان کے گھر میں تو پیدے ہوئے ہیں، کیا کلمہ پڑھیں گے؟ کہیں بھی جائیے نکاح خانی ہو رہی ہے، بل نماز پڑھنا ضروری ہے، یہ کلمہ پڑھنے کی اب کیا ضرورت ہے؟ ابھی حال ہی میں گئے تھے، پوچھا کہ آپ جو پڑھ رہے ہیں کہ کلمہ نہیں پڑھانے کی ضرورت ہے، تو ذرا لڑکا سے پوچھیے کہ چوتھا کلمہ آتا ہے، تیسرا کلمہ آتا ہے، دوسرا کلمہ آتا ہے؟ کوئی کلمہ نہیں آتا. تو پھر اس کو پڑھانے کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ اگر کلمہ دوبارہ پڑھ لیا جائے تو کیا اس سے کسی طرح کا گناہ ہو رہا ہے؟ تو اب لوگ شاٹ مارتے ہیں، ایک سے ایک مفتی ہیں، ایک سے ایک فتویٰ دیتے ہیں. بہرحال ہم کو یہ ثابت کرنا ہے کہ کلمہ طیب کی جو حیثیت کیا ہے، کلمہ طیب کو سمجھنے کی ضرورت کیوں ہے. اس لیے کہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے سب سے پہلا جو کام ہے وہ کلمہ طیب. معنی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لوگ ترجمہ کرتے ہیں کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، محمد اللہ کے بھیجے ہوئے رسول تھے. وہ کہتے ہیں کہ بندے تھے. ابھی ایک مولانا بہت فیمس ہیں ذاکر نائک، وہ فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں کیا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نہیں کوئی معبود، محمد اللہ کے بندے تھے. اب بتائیے کیا وہ کلمہ درست ہے؟ تو پھر اس کلمہ کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ مسلمانیت پر قائم رہنے کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ اگر آپ دنیا میں آئے ہیں تو کسی مقصد سے آئے ہیں. آپ کا مقصد حیات کیا ہے؟ آپ دنیا میں کس لیے آئے ہیں؟ اس پر غور و فکر کیجئے کہ ہم کو صرف بھیجا گیا ہے تو دنیا میں صرف عمل صالحہ کرنے کے لیے. سب سے اول جو کام ہے آدمی کا ہے وہ اپنی پہچان. من عرفہ نفسہ فقد عرفہ ربہ. جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے رب کو پہچانا. یعنی جب اپنے نفس کو ہی نہیں پہچانا، کلمہ طیب کو نہیں جانا، تو پھر اور سب جان کے کیا کرے گا؟ صرف کلمہ طیب کو اصلیت سمجھنے کے لیے اس کو کسی نہ کسی وسیلہ کو پکڑنا ہوگا، کسی راہبر کو اس کو پکڑنا ہوگا، کسی امام کے پاس جانا ہوگا. تیز امام سے کام نہیں چلے گا. تیز امام کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے یہ بھی سن لیجیے. کچھ دیر کے لیے سامنے کی چیز. اور پیش امام نہیں ہے، پیش امام ہے. لیکن سوال ہے کہ یہ بات اس لیے ضروری ہے کہ شریعت کے خلاف بولنے کا کسی کو
حق نہیں دیا ہے یا آدیش نہیں دیا ہے یا حکم نہیں دیا ہے کہ شریعت کے خلاف مت بولیے، اس لیے کہ پہلی چیز جینا یہی ہے، پہلا سیڑھی یہ ہے۔ جس طرح سے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ایک پھل جو ناریل ہوتا ہے، اس ناریل میں ایک بہت بڑا چھلکا رہتا ہے، اس کو رکھیے کیا ہے جی؟ ناریل۔ کیا وہ کھانے کی چیز ہے؟ ویسے کھائے گا کوئی؟ اس کو ٹانگی سے پھاڑ دیجئے، کھوپڑا کو نکال دیجئے، تب کیا ہوگا؟ اس سے رسی بنا کر کھانے کی چیز نہیں ہے۔ یہی ہے شریعت۔ اس کے بعد آئیے اس پر دبیج پردہ ہے جو بہت سخت ہے، اس کو توڑیے تب نکلے گا اس میں جو کھانے والی چیز ہے۔ تو یہ دوسرا جو پردہ ہے یہ ہے طریقت، یعنی طریقت میں جب آپ آئیے گا تب وہ پردہ ٹوٹے گا۔ جب تک کہ وہ پردہ کو آپ نہیں توڑتے ہیں اس میں کیا ہے آپ کے لائق نہیں ہے۔ اب اس کے بعد آئیے حقیقت۔ تو یہ جو آپ پھل جو دیکھ رہے ہیں جو اب کھانے کی چیز ہے، یہی حقیقت ہے کہ یہ کھانے کی چیز ہے۔ سوکھ جائے گا تو بھی اس سے تیل نکلے گا، اور اس کو بنا کے جس چیز میں دیجیے سوادشٹ ہے، لاجواب ہے، بہت ذائقے دار ہے۔ اور اس کے بعد آئیے آخری معرفت۔ تو اس کے اندر جو چھپا کے رکھا ہے اس میں کیا ہے؟ پانی۔ یہ حقیقت ہے اس میں کہ اس کے اندر جو ہے پانی چھپا کے رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے، یہ معرفت ہے۔ اب یہاں تک آپ نہیں پہنچ کر کے کھوپڑا سمیتے اس کو کھا رہے ہیں، کتنا کھائیے گا؟ کیسے کھائیے گا؟ ارے دودھ میں تو سب کچھ ہے، لیکن جب تک کھائیے گا نہیں چھینا کیسے نکلے گا؟ دودھ کو پھاڑنے کی ضرورت ہے۔ تو شریعت پر آپ چلیے، اس سے کوئی نہیں روکتا ہے۔ شریعت پر پابندی سے قائم رہیے، اور قائم رہنے کی ضرورت ہے، بہت دنوں تک ضرورت ہے، اس لیے تاکہ آپ طریقت پر قائم ہو جائیے۔ نماز ایسا پڑھیے کہ پڑھتے پڑھتے قائم ہو جائے۔ قرآن حکیم میں جو آیا ہے، پہلے ہم کلمہ طیب کی وضاحت کرتے ہیں، اس لیے کہ بات بہت لمبی ہوگی، لیکن کوئی بات نہیں ہے، آپ میں ہے۔ تو کلمہ طیب کا جو پہلا جو معنی ہوا شریعت کے حساب سے کہ نہیں کوئی معبود، یعنی نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بھیجے ہوئے رسول ہیں۔ یہ آپ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ تھے، اس لیے کہ حدیث شریف میں آیا ہے اول خلق اللہ نوری وکل خلائق من نوری، یعنی تمام کائنات میں جب کچھ نہیں تھا تو خدا، اور جب کچھ نہیں رہے گا تو خدا ہی رہے گا۔ تو جب کچھ نہیں تھا، جب اس کو اپنے آپ کو پہچان کروانے کی ضرورت ہوئی تو اللہ کو رسول کی ضرورت ہوئی۔ تو جب اللہ کو رسول کی ضرورت ہے تو آپ کو رسول کی ضرورت نہیں ہے؟ جب اللہ کو رسول کی ضرورت ہے تو بندے کو کیوں نہیں ہے بھائی؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سلسلہ افضلیہ، سلسلہ قادریہ، غوث کا دامن، افضل شاہ کا دامن۔ پہلا جو ہے وہ رسولوں کے رسول ہیں، لا الہ الا اللہ۔ اب آئیے طریقت میں اس کا معنی۔ شریعت میں ہو گیا کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اب آئیے طریقت میں، نہیں ہے کچھ بھی، نہیں ضرور ہے، نہیں ہے کچھ بھی سوائے اللہ کے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی تمام کائنات کے رسول ہیں، رسولوں کے رسول ہیں، اللہ کے رسول ہیں، سب کے رسول ہیں، سب کے نجات دلانے والے ہیں، بہت بڑے پہچان والے ہیں۔ اب یہ ماننا ہوگا تب آئیے طریقت میں۔ یہ کہنے سے نہیں چلے گا کہ تھے، یہ تو نہیں چلے گا ہیں۔ ہمیں کہتے ہیں پرجنٹ کو، جو بھی میٹرک پاس، آئی اے پاس، بی اے پاس سبھی ہیں، پرجنٹ کو جانتے ہیں۔ تو آج سے جب 1400 سال پہلے دنیا میں تشریف لائے اور 1437 سال ہجرت کی ہو گیا، چلے گئے، پردہ کر گئے، آپ کہہ رہے ہیں تو کس آدھار پر کہہ رہے ہیں؟ اس کا حدیث سن لیجیے، یعنی کہ اول خلق اللہ نوری وکل خلائق من نوری، اللہ نے جو سب سے پہلی چیز پیدا کی یا جدا کیا اپنے سے، تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو جدا کیا۔ محمد صلی اللہ
अलैहि वसल्लम के नूर से फिर तमाम कायनात को बनाया। अब ये समझिए जब तमाम कायनात ही उन्हीं से रोशन है तो वो है कि थे? ये है, तमाम कायनात उन्हीं से रोशन है। जब तमाम कायनात रोशन है तो उनको आप कहते थे? जब उन्हीं के वसीले से तमाम कायनात का जो है जितने भी हैं, दो चीज़ों से हिसाब होगा, इंस और जिन। अब आइए दूसरी बातों पर, कैसे वसीला होगा, अब क्यों वसीला पकड़ना ज़रूरी है। पहली बात यह है कि जब अल्लाह को भी रसूल की ज़रूरत है तो बंदे को भी है, इसमें तो कोई शक है ही नहीं। बिना गुरु के तो ज्ञान हो ही नहीं सकता है। तो आपको ये सोचना है कि जब अल्लाह के रसूल दुनिया से जब पर्दा कर गए बज़ाहिर, तब हम कैसे वसीला पकड़ें। वसीला पकड़ने के लिए उन्होंने अपने खरके मुबारक को रूहानियत के खलीफा बनाए। पहले जो हम लोग अभी मनाते हैं शब बारात, हजरत ओवैस करनी को खलीफा बनाए रूहानी, और ज़ाहिरी खलीफा हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला। उसके बाद सिलसिला वहाँ से चला, ज़ाहिरी और बातनी अलग, ज़ाहिरी अलग बातनी अलग। अब वो सिलसिला क़यामत तक जारी रहेगा। उन्होंने फरमाया कि जिसने मुझे देखा, जिस जमाने में देखा, मुझी को देखा, मन रानी फ़क़द रानी फ़ैनी अजहरो फी कुल्ले सूरत। ये हदीस है, ये हदीस इधर उधर की नहीं है, ये मौता शरीफ की हदीस है। हजरत इमाम मालिक बिन अनस, उन्होंने जो सबसे पहली हदीस जमा की उसका नाम है मौता शरीफ। अगर आप लोगों को मिले तो ज़रूर उसको ढूंढिए। उसमें है मन रानी फ़क़द रानी फ़ैनी अजहरो फ़ी कुल्ले सूरतिन, यानी जिसने मुझे देखा, जिस ज़माने में देखा, ताकि मुझी को देखा, ताकि मुझी को देखा। किसको देख रहे हैं? जब रूहानी खलीफा को आप देख रहे हैं तो वाकई हैं, तो गोया आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही देख रहे हैं। ये उनकी हदीस है मौता शरीफ की। मन रानी फ़क़द रानी फ़ैनी अजहरो फी कुल्ले सूरतिन, जिसने मुझे देखा, जिस ज़माने में देखा, तहक़ीक़ मुझी को देखा, और बाद क़यामत के भी मुझी को देखेगा। क़यामत तक ही नहीं, क़यामत के बाद भी मुझी को देखेगा। अब वैसे लाजवाब बेमिसाल जिनके सिफ़ाती नाम 99 हैं, अल्लाह ताला के सिफ़ाती नाम 99 हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिफ़ाती नाम कोई कह सकता है कि 98 है? कभी नहीं कह सकता है। इसलिए कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी सिफ़ाती नाम 99 हैं। छुपा हुआ एक नाम और भी है तो 100, लेकिन 99 नाम सिफ़ाती हैं ज़ाहिर। अब आइए इधर कलमा की तरफ। हर आदमी को ये जानना बहुत ज़रूरी है कि दुनिया में हम किस लिए आए, किस काम के लिए हमको भेजा गया। कोई डॉक्टर हो गया तो कामयाब हो गया, इंजीनियर हो गया तो कामयाब हो गया, बिजनेसमैन हो गया तो कामयाब हो गया, कोई लीडर बन गया तो कहता कामयाब हो गया। अरे वो कामयाब कभी नहीं हुआ। कामयाब वो हुआ जो गौसुल सक़लैन है, कामयाब वो हैं जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जैसे हैं, कामयाब वो हैं जो औलिया अल्लाह हैं, कामयाब वो हैं जो कहीं पर बने हुए औलिया अल्लाह। हमारे बाबा मीम हिंदी अफजल हुसैन कामयाब हैं। ये कामयाब है कोई ये नहीं कह सकता है कि ये फलाना टाटा बिरला डालमिया के पास कुछ मांगने ले जाएगा, मरने के बाद उन्हें तो नाबूद हो गया, उसका कुछ पता नहीं, कहाँ गया, जहन्नम में सीधे चला गया। लेकिन औलिया अल्लाह के बारे में जो आया है वो जिंदा हैं, जिंदा रहेंगे, और बाज़ाब्ता उनको खाना भी वक्त पर मिलता है, पानी भी मिलता है, ऐशो आराम की ज़िंदगी में गुजार रहे हैं, बिल्कुल हाजिर हैं। सही लफ्ज़ का मानी भी होता है हाजिर हो जाना। अगर कोई शहादत का दर्जा पाता है, अब यहाँ पर शहादत दो तरह की, इसको भी जान लीजिए। आप लोग का किसी तरह का अगर कोई सवाल हो तो उसको भी बीच में लाइए, उसको भी हल करें।
قرآن حکیم سے, حدیث سے, بزرگان دین. یہی 3 مضبوط دلائل ہیں. ادھر ادھر کا چٹھی چپاٹی سے نہیں چلے گا, قصہ کہانی من گڑھن سے نہیں چلے گا. آپ ٹھوس دلیل دیجیے قرآن حکیم سے. حدیث بھی ایسی حدیث جو موطا شریف کی حدیث, بخاری شریف کی حدیث, ترمذی شریف کی حدیث. کچھ حدیثیں ایسی ہیں جن کو ان لوگ بھی کہتے ہیں کہ ضعیف ہو گیا. لیجیے بھائی, حدیثیں بھی ضعیف ہو گیا تو کچھ دن بعد مارنے جائے گا. بتائیے, جو حدیث ضعیف ہو, جس لیے یہ بات ہرگز نہیں مان سکتے ہیں, ماننے قابل ہے ہی نہیں. تو اب آئیے اس بات پر کہ ہم لوگ یہاں کس مقصد سے آئے اور کیا ہم لوگوں کو کرنا چاہیے. کامیاب اگر ہونا ہے تو اللہ کے رسول نے جو بتایا ہے, اللہ کے رسول کے جو خلیفہ لوگوں نے بتایا ہے, جو بزرگان دین نے بتایا ہے, صدیقین نے جو بتایا ہے, جو شہداء نے بتایا ہے, جو صالحین نے بتایا ہے. نبیین کا زمانہ تو چلا گیا, لیکن صدیقین کا زمانہ نہیں گیا ہے, نہ جائے گا. اس لیے کہ حضرت ابو بکر صدیق پیدا کیے. اگر وہاں پر آتا کہ صدیق خالی صدیق تو مانتے بھائی وہ تو پردہ کر گئے. لیکن اللہ تعالیٰ نے وہاں پر فرمایا صدیقین, یعنی جتنے بھی سچے لوگ ہیں وہ قیامت تک کے لیے وہ سچے ہی رہیں گے, اور وہاں سچے کو الگ کر دیا جائے گا, جھوٹا کو الگ کر دیا جائے گا. تو آپ اگر صدیقین کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو جو صدیقوں نے کیا وہ آپ کیجیے, جو شہداؤں نے کیا وہ آپ کیجیے, جو بزرگان دین نے کیا وہ آپ کیجیے, جو اس زمانے میں بزرگان دین واقع ہیں ان سے آپ ملیے, جو وہ بتائیں ان کو آپ کیجیے. اپنے من سے کوئی کام مت کیجیے, اس لیے کہ ہر زمانے میں بدلتا ہی رہتا ہے قانون کا جو ہوتا ہے رد و بدل. جیسے جب آتا ہے بہمت, پورن بہمت جب آتا ہے تو کیا کرتا ہے, اس کو سمویدھان کو سنشودھن کر دیتا ہے. یہ ہندی میں اس لیے کہہ رہے ہیں کہ ایک بات ہے کہ سمویدھان سنشودھن ہوتا ہے کہ نہیں, 3 بہمت آ گیا, چلیے بھائی سمویدھان سنشودھن. تو وہ بات ہوتا ہے کیا کہ زمانے کے حساب سے آپ کو چلنا ہو. اگر اس وقت کے بارے میں سوچا جائے کہ مسجد نبوی کیسا تھا, اللہ کے رسول کے وقت میں نبی جو وہاں پر نماز پڑھاتے تھے تو کیسا مسجد تھا. آج کے زمانے میں جو وہی مسجد ہے اس میں اے سی بنا ہوا ہے. کیا حضور سرور کائنات اے سی میں نماز پڑھتے تھے, پڑھاتے تھے؟ آج آپ کیوں ایسا کر رہے ہیں بھائی؟ ایسا آپ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ بدعت ہوا کہ نہیں ہوا؟ خوبصورت بدعت ہے, بدصورت بدعت ہے. ارے بھائی خوبصورت رہے چاہے بدصورت ہے, بدعت ہوا کہ نہیں؟ آپ بھی کنکریٹ والا میں پڑھی کہ پورا لہو لہان ہو جائے. تو جب مسجدیں کچی تھی تو نمازی پکے تھے, اور جب نمازی پکے تھے مسجدیں کچی تھی. اب کیا ہے, نمازی جو ہے تو کچے ہیں اور مسجدیں پکے ہیں. ایسی ہو رہا ہے, وہاں پر کرسی لگا دیتے ہیں کہ بھائی رکنے نہیں پڑے ان کو. ارے سجدہ کرنا ہے, رکوع کرنا ہے, اس کرسی پر کیا کر رہے ہیں بھائی؟ یہاں پر کیا آپ کو بھاشن دینا ہے؟ ابھی کلمے پر چلے گی بات, اس لیے کہ کلمہ کو سمجھنا بہت ضروری ہے. تو دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ جو ہے ایک گواہ مضبوط بنا لیجیے. آج کے دور کے جس زمانے میں جو ہیں ان کے ہاتھ پر آپ, اس لیے آپ کو بیعت ہونا ضروری ہے کہ آپ نے ان کے ہاتھوں پر کلمہ پڑھا, وہ گواہ بن گئے کہ ہمارے ہاتھوں پر اس نے کلمہ پڑھا. ایسے آپ کا کوئی گواہ نہیں کہ آپ کلمہ پڑھے یا کلمہ نہیں پڑھے. گواہ مضبوط بنائیے. گواہ اگر وہاں کمزور پڑ گیا کیس آپ کا خارج. سجائے تکبیر, نعرہ رسالت, غوث کا دامن. اس لیے گواہ بہت مضبوط بنائیے. گواہ ایسا بنائیے کہ وہ آپ کو پہچان لے, آپ اس کو پہچان لیجئے. پہچان ایسی ہونی چاہیے کہ وہ کہہ دیں کہ تم پہچانو چاہے نہیں پہچانو, ہم تو تم کو پہچانے ہیں. تم مت پہچانو, تم گم ہو جاؤ, ہم تم کو ڈھونڈ نکالیں. جیسا کہ غوث الثقلین نے فرمایا کہ جو ہمارے ہی میں آ گیا وہ مشرق میں ہو یا مغرب میں ہو, ہم مغرب میں رہیں گے وہ مشرق میں رہے گا,
अगर उसका सुतरपोज हो गया, उसका अगर दामन चाक हो गया, उनका दामन में कुछ दाग आ गया, उसमें वहाँ से हट गया, तो हम वहीं से उसको सुतरपोज कर देंगे, वहीं से कर देंगे। जब ये दावा रखते हैं गौस पाक, तो जो उनके वाकई खलीफा हैं, ये दावा उनका भी दुरुस्त है। नारे तकबीर, यही दावा करने वाले हैं। रसालत, यही दावा आपको यहाँ भी हिंदी के यहाँ मिलेगा। ये दावा बाजाब्ता यहाँ सनद मिलेगा उसी का, मदरसा के सनद से काम नहीं चलेगा। अगर आपको किसी आदमी ने पूछा कि अगर आप हक पर हैं तो साबित कीजिए, हम क्या बिल्कुल साबित करते हैं। आपको अगर दाहिने हाथ में अमालनामा अगर मिल चुका है तो आप सच्चे, आप जन्नतुल फिरदौस के वारिस हैं। अगर आपके जो चाहने वाले, जिसको आप चाह रहे हैं, जिस आपके जो रहबर हैं, अगर उनको भी दाहिने हाथ में अमालनामा मिल गया है तो आप हक पर हैं। लेकिन अगर नहीं मिला है तो आप डूब गए, आप डूब गए। लेकिन मैं दावा के साथ कहता हूँ, हमारे वालिद मोहतरम ने कह दिया कि हमको दाहिने हाथ में अमालनामा मिल गया, इसलिए हम दावे के साथ कहते हैं हमारा सनद है, इसलिए हम दावे के साथ कहेंगे। कुरान हकीम में आप पढ़ लीजिए, वाम्मा इनकाना मुक़र्रबीन वाम्मा इनकाना मिनल मुक़र्रबीन फर्रूहुन व रेहानो व जन्नतुन नईम, कहीं भी जाकर देखते। यानी अगर मरने वाला आदमी, अगर उसके दाहिने हाथ में अमालनामा दिया गया तो वो खुशी खुशी जन्नतुल फिरदौस में जाएंगे, जन्नतुन नईम। अम्मा इनकाना मिनल मुक़र्रबीन फर्रूहुन व रेहानो व जन्नतुन नईम, आप देख लीजिए जाता है। लेकिन अगर मरने वाला बाएं हाथ में उसको दामन मिल गया अमालनामा, तो उसके बारे में क्या है वो भी सुन लेंगे। सीधे उनको पकड़ के घसीट के जंजीरों में बांध के जहन्नम की ओर ले जाया जाएगा। तो अब सोच लीजिए कि जिनको दाहिने हाथ में अमालनामा मिल चुका है, उसके बाद जो उनके खलीफा थे उनको भी मिल चुका, जो उसके बाद उनके खलीफा उनको भी मिल चुका, जो उनके बाद जो उनके खलीफा सदसाह पे उनको भी मिल चुका, उनके बाद जो खलीफा है उनको भी मिल चुका। इस तरह से गौस पाक तक ये सिलसिला चलता है। तो यहाँ से वहाँ तक जो मजबूत सिलसिला है, जो मजबूत कड़ी है, वो हम लोगों के दामन में है। इसलिए कहते हैं कि हम इसीलिए कि गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे। जितना मजबूत रस्सी को पकड़ लिया है, छोड़ेंगे कैसे? अगर छोड़ दिए तो डूबना है। लिहाजा पहली बात ये हुई कि आपको बहुत अच्छा से समझ के, जान के, समझ के, जितना आपको अक्ल फहम अल्लाह ने दिया है, आप बहुत बेहतर से छानबीन कर लीजिए और किसी सिलसिला में भी जहाँ आपको दिल आए, लेकिन दामन थाम लीजिए। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन। हाँ, अब आइए उस पर। इस जमाने में जो लोग भी हैं, मजबूत गवाह अगर बना लिए हैं। एक जगह का वाकया है कि वो पीर साहब थे, वो नाबीना थे। जरा किस्सा भी सुनते जाइए, क्योंकि उससे एक दलील पेश होता है, एक मिलता है पता कि हाँ ऐसा भी होता है। वो पीर साहब जो थे उत्तर प्रदेश में रहते थे, वो नाबीना थे। गए भाई की इज्जत कर लीजिए। कहा कि भाई आप तो नाबीना है, अगर हम आपको नहीं पहचान पाए तो आप हमको कैसे पहचानिएगा? कहा पहचानने उचानने की क्या जरूरत है, जो हम कहते हैं सो करो, बाकी वहाँ समझिए नहीं।
अब बताइए भाई, बाकी वहाँ समझ लेंगे, जब यहाँ नहीं समझ रहे हैं तो वहाँ क्या समझ लेंगे? जब यहाँ नहीं समझा रहे हैं तो वहाँ क्या समझाएंगे? वहाँ समझने की जगह है कि समझाने की जगह है? तो मकसद हयात आपका ये होना चाहिए कि हम किस लिए दुनिया में आए हैं, और हम अपनी मर्जी से नहीं आए। कोई कहे कि हम अपने वहाँ से बाज़ाब्ता ही ट्रांसफ़र हो करके यहाँ आए हैं। जब से कल होश संभाला है तब से हम ऐसा सुनते आए हैं। आप क्या सुनते आए? आपको होश कब आया है? अभी तो आप पैदा हुए 2 दिन के बाद होश आया, 4 दिन की ज़िंदगी है। तो कहने का मकसद यह है कि आप अपनी, जब आप लोग फहम से ये सोचिएगा कि हम दुनिया में किस लिए आए, हमारा मकसद हयात क्या है, अल्लाह ताला ने हमको क्यों भेजा है, और हमको यहाँ क्या करना चाहिए। अगर इन पर गौर व फिक्र कीजिएगा तो आपको पता चलेगा कि हमारा मकसद हयात ये है कि हकीकी ज़िंदगी को पाया जाए, आखिरत की ज़िंदगी को पाया जाए, हमेशा की बादशाहत को पाया जाए, अल्लाह की कुर्बियत को पाया जाए, रसूल की कुर्बियत को पाया जाए, अपने महबूब की कुर्बियत को पाया जाए, अपने पीर व मुर्शिद की कुर्बियत को पाया जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे मुर्शिद जिंदाबाद, नारे मुर्शिद जिंदाबाद। तो कुर्बत को पाने के लिए आपको क्या करना होगा? वहाँ पर आपको थोड़ा आजमाइश से गुजरना होगा, थोड़ा जान व माल को फिदा करना होगा। आप मोहब्बत कीजिए, बच्चों से मोहब्बत कीजिए, लेकिन अल्लाह रसूल के बाद। बीवी से मोहब्बत कीजिए, अल्लाह रसूल के बाद। अपने बच्चे से मोहब्बत कीजिए, अपने जान से मोहब्बत कीजिए, अपने माल से मोहब्बत कीजिए, अपने जायदाद से मोहब्बत कीजिए, अपने बिजनेस से मोहब्बत कीजिए। जिससे आपको मोहब्बत है, आप में सबसे ज़्यादा मोहब्बत पैसे से। अगर आपको बहुत ज़्यादा पैसे से मोहब्बत है तो उससे अल्लाह रसूल को ऊपर रखना होगा। पैसे से मोहब्बत करने पर आप जन्नत के हकदार नहीं हो सकते, लेकिन अगर आप आले रसूल से मोहब्बत करते हैं, अपने पीर व मुर्शिद से मोहब्बत करते हैं, आले पीर से मोहब्बत करते हैं, आले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जितने ख़ानदान हैं उनसे मोहब्बत करते हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने ख़ानदान रसूल हैं सबसे मोहब्बत करते हैं, तो वाकई आप जो है कामयाब हैं। कामयाबी होने का तरीका क्या है? बहुत से लोग कहते हैं कि ऐसे कर दो कामयाब हो गया। अगर कामयाब होने का आपको सर्टिफिकेट मिला तो जरा दिखाइए भाई। मदरसे का सर्टिफिकेट से नहीं चलेगा कि ये देखिए हम काजी हैं, ये देखिए हम मुफ्ती हैं, ये देखिए हम आलिम हैं, ये देखिए हम कारी हैं, ये देखिए हम हाफिज हैं। आप रसूलुल्लाह की तरफ से आपको कोई मिला है सनद दिखा दीजिए। कभी ख्वाब में अल्लाह के रसूल को देखा है? अल्लाह के रसूल के जो ख़ानदान रसूल हैं उनको कभी देखा है? अपने आप को कभी देखा है? तो आप किनको देखा है? तो सनद आपको मिला कहाँ से? किसी बुजुर्गान दीन ने आपको सनद दिया कि आप हमारे खलीफा हैं? किसी बुजुर्गान दीन ने आपको ये सनद दिया कि आप जन्नती हैं? किसी बुजुर्गान दीन की तरफ से ये मिला आपको कि हाँ इसको रखिए, दिखाइएगा, पार हो जाइए? तो फिर आप कैसे दावा कर रहे हैं? दावा तो उनका दुरुस्त है जिनके पास दलील ठोस है। दावा उनका दुरुस्त है जिनके पास दलील ठोस है। तो हम लोगों के पास दावा इसलिए है कि दलील दुरुस्त है, दलील बिल्कुल मजबूत दलाइल है हमारे पास, इसलिए किसी सनद की ज़रूरत नहीं है। हमको मदरसे की सनद की क्या ज़रूरत? आप जो कर रहे हैं आप कीजिए, हमको इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप कहिएगा कि आप वही काम कीजिए जो हम कर रहे हैं। आपको भी बगदादी कायदा पढ़ना ही होगा, इसलिए कि बहुत अच्छी किताब है, सभी बच्चे पढ़ते हैं। अरे सभी बच्चे पढ़ते हैं तो क्या हम जब कारी हो गए, हम हाफिज हो गए, हम पूरा ही कर गए, आलिम हो गए, तो हम बगदादी कायदे पढ़ते रहेंगे सब दिन? बोलिए भाई, तो आगे बढ़ना होगा जी। अगर एक सीढ़ी से आप दूसरी सीढ़ी पर जाते हैं तो पहला सीढ़ी आपको छोड़ना होगा, क्योंकि वो पहले सीढ़ी के ऊपर चढ़ा है। हर मस्जिद में या जहाँ पर नमाज अदा की जाती है 3 सीढ़ियाँ यानी 4 सीढ़ी बनाया जाता है।
कभी आप लोगों ने गौर किया कि भाई सीढ़ी का है मस्जिद में चारे को ऊपर तक को नहीं जा सकते इस सबसे? हर मस्जिद में पेश इमाम साहब के बैठने के लिए अगर है तो चबूतरा बना दिया जाता, सीढ़ी बनाने की क्या जरूरत है भाई? तो आप लोग गौर और फिक्र नहीं करते। गौर फिक्र कीजिए कि वो जो है सीढ़ी शरीयत, तरीकत, हकीकत और मार्फत की सीढ़ियाँ हैं। अर्श इलाही की 4 सीढ़ियाँ हैं। अभी वो पहले सीढ़ी पर हैं, गोके उठ के बैठ जाते हैं, उस पर भी कोई कहने वाला नहीं इसलिए ऊपर में बैठ जाते हैं, लेकिन उनको पहले ही सीढ़ी पर रहना चाहिए, मगर उनको नहीं कहिएगा आप। तो बात यह है कि शरीयत, तरीकत, हकीकत और मार्फत ये 4 सीढ़ियाँ। आप शरीयत पर हैं, ठीक है, उससे आगे बढ़िए, तरीकत में जाइए। शरीयत जो है ज़ाहिरी सफाई का नाम। शरीयत का मानी ये होता है कि जिस्मी जो है ज़ाहिरी सफाई का नाम ही शरीयत है। अगर आप वज़ू नहीं बनाते हैं आपकी नमाज नहीं हो। अब बहुत से ऐसे भी हैं कि वज़ू का नियत भी नहीं आता। पूछा है कि भाई इतना साल से आप पढ़ रहे हैं, वज़ू की नियत आती है? तो वज़ू तो बिस्मिल्लाह कर दिया होगी, बिस्मिल्लाहिल अलील अज़ीम अल्हम्दुलिल्लाह अला दीनिल इस्लाम अल इस्लाम हक़्क़ु दुनो कुफ्र इस्लाम पूरा पढ़िएगा तब ना भाई। बिस्मिल्लाहिल अलील अज़ीम अल्हम्दुलिल्लाह अला दीनिल इस्लाम अल इस्लाम हक़्क़ु दुनो इस्लाम, तो पूरा जब पढ़ लीजिएगा तब आपका वज़ू का नियत हो। तो वज़ू का नियत भी पता नहीं, 50 साल से पढ़। आप गौर व फिक्र क्यों नहीं करते? आप गौर कीजिए। और हर बात में शरीयत में किसी तरह का जो है ज़ाहिरी सफाई का नाम ही शरीयत है, लेकिन तरीक़त बातिन की सफाई, अंदर की सफाई का नाम है तरीक़त। जब आप बाहरी सफाई करते हैं तो फिर आपको अंदर की सफाई की भी ज़रूरत है। अगर आप अंदर की सफाई नहीं करते हैं, कसाफत इसमें भरा हुआ है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि गो के मलाइका बहुत थे, करीबी थे, मुकर्रबीन थे, जिन थे, लेकिन इंसान को इसलिए बनाया कि इससे जो है अपना जो ख़ास मकसद है उसको पा सके। तो ख़ास मकसद क्या है भाई? लोग कहते हैं कि ख़ास मकसद है बंदगी या इबादत। इबादत करने के लिए तो कम नहीं थे, लाखों लाख करोड़ कहा गया है, अल्लामा इकबाल ने कहा है। तो खास मकसद अगर होता तो बिना खाए पिए मलाइका रात दिन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुभान अल्लाह, इस तरह के जो वजीफ़ा उनको बता दिया गया है, बिना खाए पिए रात दिन पढ़ते रहते हैं। तो क्या वो इंसान से बेहतर हैं? न उनको खाने की ज़रूरत है, न उनको पीने की ज़रूरत है, न उनको कपड़ा पहनने की ज़रूरत है, न उनको किसी तरह के दुनिया का तरद्दुद है, किसी तरह का फिक्र नहीं है, न बीवी है, न बाल है, न बच्चा है। अल्हम्दुलिल्लाह अपने पढ़ रहे हैं, सुभान अल्लाह कर रहे हैं। तो आदमी को जो बनाया गया इसका मकसद कुछ और है। एक तो तमाम मलाइका वगैरह बनाने के सबसे आखिर में आदम अलैहिस्सलाम को बनाया और उसके बाद कहा इसको सजदा कर। तो मकसद कुछ है कि नहीं तब न करवाया जी। तो मकसद ये है कि आदमी में 2 तरह के, अगर वो आदमी जिसको कहते हैं नफ्सानी ख्वाहिशात, तमाम मलाइका में जो है नफ्सानी ख्वाहिशात नहीं, किसी तरह का ख्वाहिश उसमें है ये नहीं, ना उसको ख्वाहिश की ज़रूरत। तो मलाइका में जो है ख्वाहिशात है ही नहीं, अक्ल उसको है, अक्ल अल्लाह ने उसको दिया, अक्ल से अपना काम ले रहा। और जानवर जो पैदा किया है, जानवर में अक्ल नहीं है, खाली नफ्सानी ख्वाहिशात, खाली नफ्स है। और आदमी जो है इसमें दोनों चीज़ दिया, आदम अलैहिस्सलाम से वो दोनों चीज़ दिया गया। अब आप अगर अपने अक्ल फ़हम से नफ्सानी ख्वाहिशात को ख़त्म कर देते हैं और अक्ल को गालिब रखते हैं तो आप मलाइका से बेहतर हैं। ये हदीस है। अगर अक्ल गालिब है आपका नफ्सानी ख्वाहिशात पर तो आप मलाइका से 1000 गुना बेहतर हैं। लेकिन अगर नफ्सानी ख्वाहिशात आप पर गालिब है
تو کیا ہے، جانور سے بھی آپ بدتر ہیں۔ اب سوچ لیجئے کہ کیا کرنا چاہیے۔ تمام بزرگان دین کا ایک ہی قول ہے کہ تمام عمل سے سب سے بہتر عمل ہے کہ تمام نفسانی خواہشات کو چھوڑ دیا جائے۔ ترک الدنیا راسو کل عبادت، ترک الدنیا یعنی دنیا کو ترک کر دیے، تمام خواہشات ختم۔ یہاں پر تمام خواہشات کو ترک کرنے کا نام ہی سب سے بڑا عبادت کہا گیا ہے۔ تو وجہ کیا ہے؟ آپ عقل کو غالب کیجئے اور نفسانی خواہشات کو ختم کر دیجئے، آپ مومن بن گئے۔ اس سے بھی اگر آپ آگے کیے تو اولیاء بن گئے، اس سے بھی آگے آپ جا سکتے ہیں۔ جتنے بزرگان دین کا نام آپ لوگ جانتے ہیں یا سنے ہوں گے، کوئی ایسا نہیں گزرے ہیں جو نفسانی خواہشات کو ترک نہیں کی۔ ہم اپنے والد صاحب سے لے کے وہاں تک بتاتے ہیں ایک ایک کر کے۔ تو مدعا یہ ہے کہ آپ پہلے تمام خواہشات کیا ہے، ہمارا بیٹا ڈاکٹر بن جائے، ہمارا بیٹا انجینئر بن جائے، ہم جو ہے بہت بڑا بزرگ بن جائیں، اور ہم کیا ہے سب سے پہلے ٹاٹا برلا ڈالمیا بن جائیں، کہا کہ اس کا بہت فیکٹری ہے، پورا چلتے رہے گا۔ لالو پرساد بن جائیں کہ ہمارا 60% کھاتے رہے۔ ارے بھائی، اس کے خواہشات میں آپ کیوں ہیں؟ آپ مسلمانیت کا دعویٰ کر رہے ہیں، یہ کافروں کی چیز ہے، آپ ان کے دعوے پر مت رہیے۔ اس لیے بہت ساری باتیں ہیں جو آگے چل کے اور اس کو کہنا ہے رب سلم علی رسول اللہ، رب سلم علی رسول اللہ۔